नौकरी की वजह से परेशान है, मुलाजमत की वजह से परेशान है, कारोबार की वजह से परेशान है, अपने बिजनेस की वजह से, तजारत की वजह से परेशान है, सिर्फ 10 दिन वो ये अमल कर ले। कितनी दिन? 10 दिन इस अमल को कर ले। नौकरी की वजह से परेशान है, मुलाजमत की वजह से परेशान है, कारोबार की वजह से परेशान है, अपने बिजनेस की वजह से, तजारत की वजह से परेशान है, सिर्फ 10 दिन वो ये अमल कर ले। कितनी दिन? 10 दिन इस अमल को कर ले। 10 दिन मेरे महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वो 10 सहाबा जिनको जन्नत के सर्टिफिकेट कमली वाले आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दुनिया में अता फरमा दिए। वो जन्नत की खुशखबरी पाने वाले 10 सहाबा किराम के तादाद की निस्बत से 10 दिन। कितने दिन? 10 दिन इस आयत मुबारका को सिर्फ 7 मरतबा रोजाना पढ़े और अव्वल आखिर एक मरतबा दुरूद इब्राहिमी पढ़े। इजाजत है तमाम उम्मत मुहम्मदिया को, जो जो इसके हाजतमंद हैं, जरूरतमंद हैं, वो इस अमल को करें। जो कारोबार की वजह से परेशान है, रिस्क रोजी की वजह से परेशान है, तंग दस्ती जिनका मुकद्दर बन चुकी है, जिनके घर में गुर्बत ने डेरे डाल रखे हैं और जिनके घर के अंदर तंग दस्ती के, मुफलसी के घटाटोप अंधेरे छाए हुए हैं और जिनके घरों में तारीकी है भूख की, जो भूख से निढाल है, परेशानियों से निढाल है, उनको अच्छी जगह पर जॉब मिलकर रहेगी। 10 दिन के अंदर अंदर 10 दिन के अंदर अंदर 10 दिन ये अमल करना आपका काम है। यकीन आजम के साथ, अल्लाह की जात पर यकीन आजम, उम्मीद नहीं लगानी, यकीन आजम कि जिस परवरदिगार आलम को मैं पुकार रहा हूं, वो परवरदिगार आलम मेरी पुकार सुन रहा है, वो मेरे हालात से आगाह है, बाखबर है। मेरा अल्लाह वो खबीर भी है, बसीर भी है। तो आपने सिर्फ 10 दिन इस अमल को करना है। 7 मरतबा कुरान मजीद फुरकान हमीद की ये आयत मुकद्दसा आपने पढ़नी है, सिर्फ 7 दिन। और फिर देखें रोजी पीछे चल के आती है या नहीं आती, रिस्क पीछे चल के आता है या नहीं आता, जॉब रोजगार आपके पीछे चल के आएगा। लेकिन मजबूती से थाम ले इस अमल को, इस अमल को मजबूती से थाम ले। कुरान मजीद अल्लाह ताला की वो किताब है जिसके बारे में परवरदिगार आलम ने फरमाया, खुदाए बुजुर्गो बरतर का इरशाद मुबारक है, अलिफ लाम मीम ज़ालिकल किताबु ला रैब फीह। ये किताब वो है जिसमें किसी किस्म के कुछ शक्को शुबे की गुंजाइश नहीं है। ये ला रैब फीह कलाम है, एक एक लफ्ज, एक एक हर्फ इसका हक और सच और नूर है। तो रब्बे कायनात के पाक कलाम से मदद लीजिए और बावजू होकर आपने किसी भी वक्त, कोई वक्त मुकर्रर नहीं है, ना कोई जगह मुकर्रर है, ना कोई वक्त मुकर्रर है, जिस वक्त पे मर्जी आप सिर्फ 7 मरतबा, अगर बेहतर तरीका है फजर के वक्त, फजर की नमाज के बाद अगर इस अमल को कर ले तो फजर का वक्त बड़ा बाबरकत होता है। रिस्क रोजी की तकसीम जारी होती है, अल्लाह ताला की तरफ से बरकतों का नुज़ूल हो रहा होता है। और कुछ लोग हैं जो बरकतों के वक्त को सो के गुजारते। ये वक्त उठने का है, जागने का है, अल्लाह से बरकतें हासिल करने का है, नेमतें हासिल करने का है, दुआएं कबूल करवाने का वक्त है, अल्लाह से मांगने का वक्त है, अल्लाह से लेने का वक्त है, झोलियां भरने का वक्त है, नेमतें लेने का वक्त है। याद रखें, कुत्ते सारी सारी रात भौंकते हैं, सारी सारी रात, लेकिन जो ही वक्त तहज्जुद होता है वो सो जाते। फजर का वक्त जो जो करीब होता है, तलुए फजर का वक्त जो जो करीब होता है, वो सोना शुरू हो जाते हैं, वो सो जाते हैं। और उसकी नस्ल में अल्लाह ने बरकत नहीं रखी। एक एक कुतिया कितने कितने बच्चे देती है, लेकिन अल्लाह ने बरकत नहीं रखी, क्योंकि वो बरकत वाले वक्त पे सो जाते हैं। बकरी को देखें, आपने घरों में बकरियां तो पाल रखी होंगी, पहली रात को वो सो जाती हैं और फिर पिछली रात ही उठ जाती हैं। आरफ खड़ी रूमी कश्मीर मियां मोहम्मद बख्श रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं, पिछली राती रहमत रब दी करे बुलंद आवाजा ते बख्शिश मंगन ता वालियां ताई खुला है दरवाजा। रब की रहमत उस वक्त पुकार रही होती, तकसीम हो रही होती है नेमतें, रिज्क रोजी के मामलात, खैरें बट रही होती हैं। और बकरी की नस्ल को अल्लाह ने देखे कितनी बरकतें अता फरमाई, कितनी बरकतें अल्लाह पाक ने अता फरमाई हैं। और दुनिया जहान के अंदर रोजाना बकरे ज़िबा होते हैं, फिर कुर्बानी पे कितने ज़िबा होते हैं। उसके बावजूद बकरी की नस्ल खत्म नहीं होती। पूरी कायनात में गोश्त, जहां जहां लोगों को जरूरत होती है इसका गोश्त जाता है, लोग इस्तेमाल करते हैं, अहले इस्लाम इसके गोश्त को खाते हैं, लेकिन इसके बावजूद देख लें ये नस्ल खत्म। अल्लाह ने इतनी बरकत रखी है। तो आप फजर की नमाज के बाद सिर्फ 7 मरतबा, ये अमल 2.5 से 3 मिनट का अमल है। और जिसको भी बताया है परवरदिगार आलम ने उसके रिस्क में कमी नहीं आने दी। आइए सुन लीजिए ये अमल कौन सा है। इस अमल की सबको इजाजत है,
اور اگر یہ عمل آپ کے دل میں گھر کر جائے تو اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں، فارورڈ کریں، کیونکہ کر بھلا ہو بھلا ہوتا ہے بھلے کا بھلا۔ جو لوگ دوسروں کا بھلا کرتے ہیں میرا پروردگار ان کا بھلا فرما دیتا ہے۔ جو دوسروں کے راستے میں گڑھے کھودتے ہیں وہ خود پھنس جاتے ہیں، جو دوسروں کے رستوں میں کانٹے پھینکتے ہیں وہ خود پھنس جاتے ہیں، اور جو دوسروں کے لیے خیر کا بھلائی کا سبب بنتے ہیں اللہ ان کے لیے بھلائیاں عطا فرما دیتا ہے۔ اور آپ نے اس عمل کو اس طرح کرنا ہے، اس کا طریقہ کار ہے کہ آپ اس عمل کو اللہ کی رضا کے لیے کریں، اللہ تعالیٰ کی خوشنودی کے لیے کریں۔ پروردگار عالم کا کلام ہے، یا اللہ میں تیرے کلام سے مدد مانگ رہا ہوں، یا اللہ پاک میں تیری رضا کے لیے یہ عمل کر رہا ہوں، یا اللہ پوری کائنات میں جتنے مسلمان رزق روزی کی وجہ سے، روزگار کی وجہ سے، تنگ دستی کی وجہ سے پریشان ہیں، مولا ان کے رزق میں برکتیں عطا فرما۔ میں یقین اعظم کے ساتھ کہہ رہا ہوں، آپ دوسروں کے لیے دعا کریں گے وہی دعا آپ کے حق میں قبول ہو جائے گی، وہی دعا آپ کے حق میں قبول ہو جائے گی۔ آپ یہ دعا کریں، دوسروں کے لیے دعا مانگا کریں، جو اپنے لیے لینا چاہتے ہیں نا اللہ سے، وہ دوسروں کے لیے مانگنا شروع کر دیں، اللہ آپ کو عطا فرما دے گا۔ اللہ فرمائے گا میرے بندہ ہو کے میری مخلوق کے لیے، میرے بندوں کے لیے مانگ رہے تو کیوں نہ میں اس کو بھی عطا کر دوں۔ تو آپ نے اچھی جاب کے لیے، اچھے روزگار کے لیے، اچھی تجارت کے لیے، اچھے بزنس کے لیے، اچھے کاروبار کے لیے، اچھی نوکری کے لیے آج ہی نوکری ملے گی انشاءاللہ تعالیٰ۔ آپ کریں اس عمل کو، آج سے ہی جائیں گے جاب پر، روزگار پر آج سے ہی جائیں گے، اور اپنی نیتوں کو درست کر لیں۔ انما الاعمال بالنیات، عملوں کا دار و مدار نیتوں پر ہے۔ تو آپ نے اول و آخر 7 مرتبہ درود پاک پڑھنا ہے، اور اگر 7 مرتبہ نہ پڑھ سکے تو 1 مرتبہ بھی پڑھ لیں تب بھی کافی ہے، لیکن آزمودہ اور مجرب یہ ہے کہ آپ درود ابراہیمی کو 7 مرتبہ پڑھ لیں۔ کتنی مرتبہ؟ 7 مرتبہ پڑھ لیں۔ اور اگر کوئی بامر مجبوری ہے، وقت نہیں ہے، بہت جلدی ہے، کسی کام کے شرعی عذر ہے، کوئی ایسا معاملہ ہے، تو پھر 1 مرتبہ بھی درود شریف پڑھ لیں تو کافی ہے، لیکن اس آیت مبارکہ کو آپ نے روزانہ 7 مرتبہ پڑھنا ہے۔ یہ آیت مبارکہ قرآن مجید فرقان حمید کے پارہ نمبر 4 اور آیت مبارکہ ہے 154 154، آیت نمبر 154، آیت نمبر 154 یہ شروع ہو رہی ہے اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم ثم انزل علیکم، یہاں سے شروع ہو رہی ہے، ثم انزل علیکم یہاں سے شروع ہو رہی ہے، اور پھر یہ آیت یہاں پہ آ کے ختم ہو رہی ہے واللہ علیم بذات الصدور۔ آیت نمبر 154 پوری آیت یہ صرف 7 مرتبہ پڑھیں، اول آخر 7 بار درود ابراہیمی پڑھیں۔ اس درود ابراہیمی کے اور اس آیت مبارکہ کے کمالات یہ ہیں کہ جو شخص بھی اس کو کرتا ہے اس کو پہلے دن ہی اللہ پاک فیض یاب فرما دیتا ہے، اور اگر کوئی پڑھنے میں اس کے سستی، کوتاہی، غفلت ہو گئی تو دوسرے دن، تیسرے دن، چوتھے دن، ایون کے 10 دن کے اندر اندر اللہ رب العزت اس کو برسر روزگار فرما دیتا ہے۔ اس عمل کی سب کو اجازت ہے، جتنے لوگ یہاں روحانی درس میں حاضر ہیں ان کو بھی اجازت ہے، جو لوگ سن رہے ہیں پاکستان کے اندر، آؤٹ آف کنٹری، پوری دنیا میں جہاں تک بھی آواز جا رہی ہے، آپ سب کو اس کی اجازت ہے۔ آپ کمنٹ میں صلی اللہ علیہ وآلہ وصحبہ وسلم یہ لکھ کر سینڈ کر دیجئے، اور اگر نہیں لکھ سکتے تو 1 مرتبہ درود پاک پڑھ کے نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بارگاہ میں اس کا ہدیہ، اس کا ثواب بھیج دیجئے۔ اللہ رب العزت آپ سب کا حامی و ناصر ہو۔ اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ لوگوں تک شیئر کریں تاکہ کر بھلا ہو بھلا ہوتا ہے بھلے کا بھلا اس مقدس اور مبارک کاروان کے اندر آپ شامل ہو جائیں۔